बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरी इतलात रऊफ हसन पर G7 मरकज इस्लामाबाद में गुज़श्ता रोज़ ख्वाजा सराओं ने हमला किया, जिससे वो शदीद ज़ख्मी हो गए। फुटेज से लग रहा है कि कोई 4-5 ख्वाजा सरा रऊफ हसन के इंतज़ार में थे और उन्हें देखते ही उन पर हमला आवर हो गए। हमला आवरों ने तेज़ धार ब्लेड से रऊफ हसन का चेहरा ज़ख्मी किया और ये जा वो जा। ये एक इंतहाई खौफनाक और काबिल मुज़म्मत फ़ेल है। सियासत इस नहज पर नहीं आनी चाहिए कि बात ख्वाजा सराओं के हमलों तक जा पहुँचे। हुकूमत वक्त की ये जिम्मेदारी है कि इस वाक़े की मुकम्मल तहकीकात की जाए और पता लगाया जाए कि इसके मुहर्रिकात क्या थे। तहरीक इंसाफ के रहनुमा हस्बे रिवायत इस मामले को भी इंतकामी कार्रवाई का शाखसाना करार दे रहे हैं। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के तमाम रहनुमाओं को अदालत से रिलीफ मिलने का सिलसिला भी जारी है। तहरीक इंसाफ के सदर चौधरी परवेज़ इलाही को भी 1 साल के बाद, जी हाँ 1 साल की कैद के बाद गुज़श्ता रात रिहा कर दिया गया। घर पहुंचते ही उन्होंने अपनी गिरफ्तारी की जिम्मेदारी मोहसिन नकवी पर डाली और ऐलान किया कि वो कल भी इमरान खान के साथ थे और आज भी इमरान खान के साथ हैं। सिर्फ परवेज़ इलाही ही नहीं, इमरान खान समेत तमाम रहनुमाओं को रोज़ाना की बुनियाद पर भर भर कर रिलीफ दिया जा रहा है। अभी कल ही की बात है कि कल ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने टैरियन वाइट केस में इमरान खान की नाअहली से मुतालिक दरखास्त नाकाबिल समात करार देकर खारिज कर दी। पूरी दुनिया जानती है कि टैरियन वाइट केस क्या है। पूरा पाकिस्तान जानता है कि टैरियन वाइट का इमरान खान के साथ क्या रिश्ता है और वो क्यों इमरान खान के बेटों और साबिका अहलिया के साथ लंदन में रिहाइश पजीर हैं। फिर भी हमारी अदालतें ये मानने को तैयार नहीं है कि इमरान खान की कोई बेटी भी हो सकती है। ये वही अदालतें हैं जो कौम को बता रही हैं कि अगर कटहरे में खड़े मुल्जिम का नाम नवाज शरीफ हो तो उसे वजारत उज़्मा से महज इसलिए हटाया जा सकता है कि उसने अपने बेटे से कभी कोई तनख्वाह वसूल नहीं की और अपने गोशवारों में जाहिर नहीं किया। मगर उसी कटहरे में अगर मुल्जिम इमरान खान हो तो गोशवारों में तनख्वाह तो दूर, अपनी बेटी भी छुपा ले तो कोई बात ही नहीं है। ऐसी दरखास्तें ही नाकाबिल समात करार देकर अदालती डस्टबिन में फेंक दी जाती हैं। फेवरेटिज्म का आलम यह है कि हमारा निज़ाम इंसाफ इमरान खान के खिलाफ फैसला देना तो दूर, ऐसी दरखास्तें सुनने के लिए भी तैयार नहीं है। पीटीवी और पार्लियामेंट पर इमरान खान की मौजूदगी में हमले का मामला हो या फिर 2022 और 23 में आज़ादी मार्च और 9 मई को बाज़ाब्ता मंसूबाबंदी और ऑडियो वीडियो शवाहिद की मौजूदगी में तोड़फोड़ का मामला हो, तो हमारी अदालतों को इमरान खान मासूम ही लगते हैं। और यही वजह है कि एक एक करके वो तमाम केसेस से बरी होते जा रहे हैं। ऐसा पहली बार देखने को मिल रहा है कि एक तरफ तो जजेस अपने फैसलों में इमरान खान और दीगर रहनुमाओं को रिलीफ दे रहे हैं, तो दूसरी तरफ खत लिखकर मुदाखलत की दुहाइयां भी दी जा रही हैं। गुज़श्ता अदवार में अदलिया ने मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के साथ जो किया वो सब कुछ तारीख का हिस्सा है। जब नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी का दौर था तब दुश्मन का दुश्मन दोस्त हुआ करता था और तब मुदाखलत भी आईनी और मुल्की मुफाद में थी। आज सियासतदान बदल गया है तो मुहावरा भी बदल गया है। आज दोस्त का दुश्मन दुश्मन है और मुदाखलत हराम है। इस वक्त सीधी बात जोन के अंदर मुझे ज्वाइन किया हुआ है जी वेरी ऑनरेबल ताहिरा औरंगजेब साहिबा ने, रहनुमा मुस्लिम लीग नून की। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। मेरे साथ मौजूद हैं जी आफ्ताब जहांगीर साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। और लास्ट बट नेवर द लीस्ट मुझे ज्वाइन किया हुआ है जी सहर कामरान साहिबा ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। मैं शो का आगाज़ सहर आपसे करना चाहूँगी। ये सियासत हमारी किस नहज पर पहुँच गई है कि जिस तरीके से हमने देखा कि रऊफ हसन साहब के ऊपर हमला किया जाता है, वो भी ख्वाजा सराओं की तरफ से हमला किया जाता है। अपोजिशन तो वही कह रही है, पीटीआई का तो वही एक राग अलापना है कि ये एक इंतकामी कार्रवाई है, ये दुश्मनी निकाली गई है। लेकिन क्या आप ये नहीं समझती हैं कि ये हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी है कि ये मलबा भी वो अपने ऊपर ना ले और दूध का दूध पानी का पानी करके बताए? सहर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, शफाफ इन्वेस्टिगेशन। अलमिया ये है कि पिछले कुछ सालों में हमारे माशरे में इतनी नफरत, इतनी इंतहा पसंदी जो है वो आ गई है, पोलराइजेशन इतना बढ़ गई है कि हम हर चीज को और हर वाक़ये को जो है एक दूसरे के ऊपर इल्जाम तराशी पे से जोड़ देते हैं। देखिए, अगर कोई बदअमनी का वाक़या हुआ है, अगर कोई जो है इस तरह का वाक़या हुआ है, सबसे पहले तो उसकी बहुत काबिल मुज़म्मत है। हर शहरी की जान जो है और उसकी हिफाजत होनी चाहिए और माशरे में इस किस्म के वाक़यात नहीं होने चाहिए। लेकिन बहरहाल ये रोज के वाक़यात हैं और हो रहे हैं,
جس کا جو ہے ذمہ داری حکومت پہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن تک تو بالکل عائد ہوتی ہے کہ بہتر لا اینڈ آرڈر سچویشن ہو. اور اسپیسیفکلی جو ہے اب یہ کہے کہ ایک میڈیا چینل سے ایک شخص باہر آ رہا ہے اور کوئی تاک لگا کے بیٹھے, کیا اس کا پرسنل اس سے ذاتی کوئی ایسا واقعہ ہو گیا یا یہ کوئی ایک ٹارگیٹڈ کاروائی تھی, یہ تو جب تک شفاف تحقیقات نہ ہو سامنے نہیں آئے گا. لیکن میں یہ کہوں گی ضرور کہ ایک دفعہ جو ہے وہ سنی اتحاد کونسل یا تحریک انصاف اپنے رویے کو بھی دیکھے کہ معاشرے کے اندر اس انتہا پسند رویے کی وہ کتنی ذمہ دار ہے, کس طریقے سے اس نے لوگوں کو پرووک کیا. مجھے وہ وقت نہیں بھولتا کہ جب خواتین کے گھروں کے اوپر کہا گیا کہ ان کے بچے اسکول نہیں جائیں گے, ان کے گھروں پہ حملہ کرو, ان کے بچوں سے کوئی شادیاں نہیں کرے گا, اور ایک ایسا رویہ جو ہے اختیار کیا گیا. لیکن کیا وہ رویہ ایسا نہیں تھا جس نے لوگوں کو اتنا پرووک کیا کہ ہم نے جو ہے 9 مئی جیسا افسوسناک واقعہ دیکھا جہاں ہمارے شہدا کی یادگاریں بھی جلا دی گئیں؟ کیا وہ واقعات ایسے نہیں تھے جس نے اسلام آباد کی گرین بیلٹ بھی جلائی؟ اور اب یہ ذاتی اناج اور یہ ذاتی جو ہے اگر کوئی سمجھتے ہیں یہ کوئی انتقامی کاروائی ہے تو وہ اس حد تک آ گئی ہے. تو یہ ایک دفعہ جو بیانات ہیں, جو ایک طریقہ کار ہے, اس کو دیکھنا ہوگا. ہم سب اس معاشرے کا حصہ ہے, ہم سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا معاشرے کو بہتر بنانے کے لیے. تو آئی تھنک لیٹس اون آور اون رسپانسبلٹیز, اپنے رویوں میں بہتری لے کر آئیں. اور بالکل میں یہ حکومت سے مطالبہ کروں گی کہ بالکل اس کی شفاف تحقیقات ہو, سامنے آئے. یہ کیپٹل کا واقعہ ہے اور اس میں کسی قسم کی جو ہے نا میں سمجھتی ہوں کہ ایسی چیز نہیں ہونی چاہیے جو ابہام ہو, جو کسی غلط فہمی کو جنم دے. فیئر انف. جی میرے ساتھ رہیے گا آفتاب جہانگیر صاحب. پاکستان پیپلز پارٹی کا تو موقف آپ نے سنا, مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ انہوں نے ایک بڑی ایک بیچ کا راستہ دکھایا ہے کہ بالکل اس کے اوپر ایک انکوائری ہونی چاہیے, تحقیقات ہونی چاہیے. لیکن سر پی ٹی آئی کے کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ آپسی معاملہ بھی ہے, ذاتی نوعیت کا معاملہ ہے. اب مجھے بتائیں کہ یہ پتہ کیسے چلے گا کہ یہ معاملہ ذاتی نوعیت کا ہے کہ اصل میں واقعی خواجہ سراؤ نے جو ہے وہ حملہ کیا ہے جسٹ آؤٹ آف دا بلو, کہ بیسیکلی اس حملے کی حقیقت کیا ہے جب تک اس کی تحقیقات نہیں ہوگی. آپ لوگ کیا سوچتے ہیں؟ اچھا, بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ بینش, لانگ ٹائم کہ آپ کے ساتھ پروگرام میں شرکت کر رہا ہوں, اور میں اپنی دونوں بہنوں کو میرا سلام. اچھا بینش, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی تحقیقات کریں اور بالکل صاف اور شفاف تحقیقات ہونی چاہیے, اور اس کو اس پائے تکمیل تک پہنچائیں کہ جس کے پیچھے کون لوگ تھے. اور جو یہ کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی کے, ان کو بھی شامل تشویش کریں کہ بھئی آپ یہ کہہ رہے ہیں یہ آپسی معاملہ ہے, تو آپ کے پاس ایسا کیا ثبوت ہے وہ بھی آپ پیش کریں. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کیونکہ دیکھیں ہم اس معاشرے میں رہتے ہیں, سیاست ہم اپنی بھلے کریں پیپلز پارٹی, پی ٹی آئی یا نون لیگ کے پلیٹ فارم سے, لیکن پاکستانی شہری ہیں ہم, پاکستان میں ہمارے بچے پاکستان میں ہیں. ہم اس طرح کے حالات دیکھنے کے بعد تو خوفزدہ ہو جائیں گے کہ یار کیا کریں, کہ ملک سے چلے جائیں, کیا کریں, سیاست چھوڑ دیں. مطلب تو یہ دیکھیں یہ بڑا مشکل ہے, کیونکہ ایک دن پہلے بھی اٹیک ہوتا ہے, ایک اور ہے وہ بھی, اس کے بھی ویڈیو سامنے آ گئی ہے, اور پھر دوبارہ اٹیک ہوتا ہے. اور جو انداز اختیار کیا جا رہا ہے وہ بڑا ہی عجیب وہ ہے, سسپیشس ہے کہ جی یہ کس طرح کے لوگ تھے, کیا تھا کیا نہیں تھا. تو سامنے آنا چاہیے, اور ان خواجہ سروں کو بھی آنا چاہیے کہ جی ہمارا یہ ذاتی معاملہ ہے, انہوں نے ہمارے پیسے دینے تھے یا انہوں نے ہمارے جو ہے جائیدادوں پہ قبضہ کر لیا ہے, کیا کیا, آخر کوئی وجہ تو ہوگی. تو جو اگر آپسی معاملہ ہے تو, اور پھر اگر کسی نے یہ شرارت کی ہے اور کروائی ہے تو اس کو دل تک پہنچنا چاہیے. اس پہ ہمیں سیاست نہیں کرنی, جو چیز حقائق ہے وہ سامنے آنے چاہیے, اور تاکہ یہ کہ آئندہ اس قسم کی کوئی حرکات جو ہے وہ کسی کے ساتھ بھی نہ ہو, سیاستدان تو نہیں, کسی کے ساتھ بھی. اچھا, جہاں تک اب رؤف صاحب کی بات کر رہے ہیں, آپ نے بھی دیکھا ہے, انہیں شاید پروگرام بھی بہت کیے ہوں گے, مگر وہ تو ایک ڈفرینٹ قسم کے مزاج کے آدمی ہیں. ان کا جو ہے وہ لڑائی جھگڑے والا سٹائل ہی نہیں ہے ان کو, تو وہ مطلب کیسے ہو سکتا ہے. تو ظاہر بات یہ تحقیقات کرنی چاہیے. اگر خدا نہ خاصا بھی تو وہ زخمی ہوئے اور کہیں کوئی بڑا نقصان ہو جاتا تو کون اس کا تھا. تو میں تو کہ اب تو مجھے تو یہ ڈر لگنے لگا ہے, تو میں تو یہ کہہ رہا ہوں بینش, اب تو میں گھر سے ہی نہیں نکلوں گا آپ کے پروگرام کے لیے بھی. اور اگر کبھی آپ نے نیوز 1 والوں نے مجھے بلانا ہو تو گاڑی بھیجیں, میرے پاس سیکورٹی بھیجیں, تو میں جاؤں گا. آفتاب بھائی مجھے تو لگتا ہے آپ کو زیادہ ہی ڈر گئے کہ آپ نے تو آج اپنا اسکائپ بھی کھولنے کے لیے جو ہے وہ ہمت نہیں جٹائی ہے. سر آئی کمپلیٹلی انڈرسٹینڈ, میں بالکل انڈرسٹینڈ کرتی ہوں, ڈر ہوگا آپ کے دل میں. سحر کامران کے اسلام آباد میں رہتی ہے, طاہرہ اورنگزیب صاحب ہے میرے پاس پینل میں, ہماری سینئر ہیں, ہماری بزرگ ہیں, اور پارلیمان کے اندر بھی ہماری جو ہے نمائندگی کرتی ہے. سب کو ڈر ہوگا کہ اگر اسلام آباد شہر میں اس طرح کے حالات ہوں گے. لیکن آفتاب بھائی یہ جو لیکن آتا ہے نا, یہ اس وجہ سے آتا ہے کیونکہ آپ جو موقف ٹی وی پر آ کے بتا رہے ہیں نا, آپ کی پارٹی کا وہ موقف ہے نہیں.
अब इमरान खान साहब ने ट्विटर के ऊपर ये कहा है, मैं पूरी उनकी ट्वीट नहीं पढ़ूंगी, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि ये वही कुव्वतें कर रही हैं जो पर्दों के पीछे छुपकर वार करती हैं, अपने टाउटों, अपने मोहरों के जरिए खौफो हिरास फैलाती हैं। मतलब कि इंक्वायरी से पहले ही जेल में बैठे हुए, अडियाला में बैठे हुए इमरान खान साहब को कैसे पता चल गया कि ये कौन सी कुव्वतें हैं जो कि खौफो हिरास फैला रही हैं। फिर पीटीआई का जो ऑफिशियल पेज है उससे भी एक हैशटैग चलाया गया, हैशटैग नामालूम ख्वाजा सरा तक का सफर। मतलब ये जो सस्पेशन क्रिएट करना है, रियासत के अगेंस्ट आना। आफ्ताब भाई, आप तो ऐसी बात नहीं करते, आप समझाते क्यों नहीं अपने पार्टी वालों को कि पहले इंक्वायरी तो होने दें, पता तो चलने दें कि किसने किया है। बेनी साहब को ईमानदारी की बात बता रहा हूँ कि देखिए, जो पिछले 9-10 महीनों से हमारे साथ सूरत हाल थी, और आप यकीन करें, मैं कभी आप कराची आए, मेरी बड़ी ख्वाहिश है कि आप मेरी मेहमान बने कराची में, मैं आपको अपने हल्के में लेके जाऊंगा और लोगों से आप पूछेंगे कि आफ्ताब जहांगीर कौन है, वो बताएंगे कि यार एक आदमी है, वो हमारी नुमाइंदगी करता है, हमारे दरमियान बैठता है, उसमें ना कोई सिक्योरिटी है ना कुछ। मेरे पर कई दफ़ा हमले हुए, लेकिन मैंने उसके बावजूद। ब्रेक के बाद जो आप लोग को खुशामदीद कहते हैं, सहर कामरान है, आफ्ताब जहांगीर है और ताहिरा औरंगजेब साहिबा मेरे साथ मौजूद हैं। इस सेगमेंट का आगाज़ मैं आफ्ताब जहांगीर साहब आपसे करना चाहूँगी। रिलीफ की बात की थी मैंने, और आपने बात की थी कि तहकीकात नहीं हो रही। ये भी सिर्फ पाकिस्तान में ही होता है, और इतना हसीन इत्तफाक है, इतने खुशकिस्मत लोग हैं कि एक तो आप पाकिस्तान में सियासत कर रहे हैं, और दूसरा ये है कि तहकीकात के बावजूद भी आपको रिलीफ तर रिलीफ मिलता जा रहा है। कहाँ से शुरू करूँ? अगर सिर्फ कल पिछले 24 घंटे में अगर मैं आपको पीटीआई को दिए गए रिलीफ के बारे में बताऊँ ना, बगैर तहकीकात के सर, वो रिलीफ ये है कि टेरियन वाइट का केस नाकाबिले समात है, सुनना ही नहीं है। जजेस ने पहले ही डिसाइड कर लिया कि कोई जरूरत नहीं है टेरियन की वल्दियत के बारे में किसी को भी कुछ बताने की, ये नाकाबिले समात है। हालांकि पूरी दुनिया जानती है कि टेरियन वाइट केस क्या है। सर ये रिलीफ नहीं है तो क्या है? इसके ऊपर तो एहतजाज और शिकायत करना बिल्कुल नहीं बनता। साथ ही साथ आप लोग को बहुत बहुत मुबारक हो, परवेज इलाही साहब जो हैं, वो आपके जो पार्टी के सदर हैं, उन्होंने क्या कमाल बहादुरी दिखाई है। पूरा 1 साल जेल में रहे हैं, बाहर आए हैं, अब जेल से निकले हैं, और निकलते ही उन्होंने कहा कि मैं पहले भी इमरान खान के साथ था, अब भी इमरान खान के साथ हूँ। ये भी सर एक रिलीफ ही तो है। अच्छा दिनेश, पहली बात तो ये कि मैं ये समझता हूँ कि हम जिस माशरे में रहते हैं हमें बहुत एहतियात की जरूरत है। बल्कि अब मैं एक दरख्वास्त करूंगा, अगर मुझे अल्लाह ने मौका दोबारा दिया पाकिस्तान आने का है, जो कि जबरदस्ती मुझे रोका गया है, तो मैं ये एक बिल जरूर लाऊंगा, या एक कि जी शनाख्ती कार्ड के अंदर जो है वो करवा लिया जाए तो ज्यादा बेहतर है, पता चल जाए कि जी किसके बच्चे हैं किसके नहीं है। लेकिन ये इतनी अजीब सी हरकत है कि मैं इसको, मुझे तो बहुत शर्म आती है कि मैं किसी के ऊपर इल्जाम लगाऊं या कुछ भी करूं। अगर कि हमें तो पर्दे का हुक्म है, हमें तो कहा गया है कि अगर किसी का कोई ऐप भी देखो तो उसके ऊपर भी पर्दा डालो, तो ये जरा मुनासिब नहीं है। अच्छा, लेकिन उससे पहले आपने बात की थी मॉडल टाउन की, तो मॉडल टाउन के अंदर जो हुआ वो आपकी नजर से नहीं गुजरा। वो गुल्लू भट्ट जो बेचारा अल्लाह को प्यारा हो गया, जन्नतुल फिरदौस में उसको आला मकाम अता फरमाए हुजूर अल्लाह ताला, और उसकी गलतियों को माफ करते हुए, वो सबके सामने है। वहाँ पे 14 लाशें गिर गई, हामला खातून शहीद हो गई। मतलब इस तरह उसका कोई तहकीकात हुई? आप मुझे बताएं कि तहकीकात सर हुई तहकीकात, लेकिन आप आफ्ताब भाई, आप थर्ड पार्टी है ना बेसिकली, तो वो उसमें उस टाइम पर हुकूमत और ताहिरुल कादरी की जो पार्टी थी, उन दोनों के बीच का मामला था। ताहिरुल कादरी ने कहा मैं इंटरेस्टेड ही नहीं हूँ इसको परसू करने के लिए, तो मॉडल टाउन छोड़ दें, आप थर्ड पार्टी हैं। वैसे लॉजिक के लिए आप यूज करना चाहते हैं जरूर करें आफ्ताब भाई, लेकिन आपने जो इससे पहले बात की शनाख्ती कार्ड की, जी आफ्ताब भाई बस मुझे इतना बता दें, आप क्या कहना चाह रहे हैं कि मतलब टेरियन वाइट का कोई ताल्लुक नहीं है इमरान खान साहब से? मैं इस मौजूद पे गुफ्तगू नहीं करता कि जी किसका वास्ता है, ये हम और खवातीन के दरमियान बैठ कर, ये मुनासिब नहीं है, क्योंकि हमें सबको पता है अपने पर्दे रखने चाहिए, हम अपने गिरबानों में झांकें, हमें सब पता है कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। लेकिन अगर हम इस पेंडोरा बॉक्स को खोलेंगे तो आप यकीन करेंगे बहुत सारे घराने, बहुत सारे लोग, बहुत सारे शुरफा, चाहे वो किसी भी पार्टी से। अब आफ्ताब भाई मसला यहाँ पे ना जातियात का नहीं है, अगर आपने पर्दा डालना है। अच्छा ओके, अलाउ मी टू से ना सर, अलाउ मी टू से, हम टेलीविजन पे डिबेट करें, क्रॉस टॉक से ना जरा अच्छे ऑप्टिक्स नहीं जाते, सुन ले मैं आप ही के साथ हूँ। अगर हम जातियात की बात कर रहे हैं और पर्दा डालने की बात कर रहे हैं, तो अगर टेरियन वाइट पर जीती जागती एक 32 साल जवान औरत जो कि किसी की बेटी है, उसके ऊपर अगर पर्दा डल सकता है, तो वो जो तनख्वाह गोशवारों के अंदर नवाज शरीफ साहब ने अपने बेटे से नहीं ली थी और इसलिए नहीं शो की थी, तो फिर उसके ऊपर क्यों नहीं पर्दा डाला गया? अच्छा, उसमें पॉइंट गोशवारों में छुपाने का है, असल पॉइंट ये है सर। जी सर। नहीं जी सर, तो आपको, आप मेरी आइडियल्स में से हैं, लेकिन आज आप जिसके साथ कर रही हैं ना, वो जमीन आसमान का फर्क है।
قوم کے ساتھ ظلم ہونا, قوم کو نقصان پہنچانا, قوم کے ایسٹس کو نقصان پہنچانا وہ ایک الگ بات ہے. اور ذاتی زندگی جو ہے وہ میں نے کبھی نواز شریف کی ذاتی زندگی کے اوپر گفتگو نہیں کی ہے, میں کبھی زرداری صاحب کی ذاتی زندگی پر گفتگو نہیں کروں گا, میں کسی کی ذاتی زندگی پر گفتگو نہیں کروں گا, لیکن جب میرے قوم کی بات آئے گی, جب میرے سر آپ لوگوں نے تو نواز شریف صاحب کی بلڈ رپورٹ کے اوپر اتنی گفتگو کی ہے, کسی کا بلڈ سیمپل کتنا ذاتی چیز ہوتی ہے. اگین بات سر ذاتیات کی ہے ہی نہیں, اور پبلک فگرز کی کوئی ذاتیات نہیں ہوتی سر, بات ہے گوشواروں میں چھپانے کی. وزیر اعظم بننے کا ایک پروسیس ہے, آپ ایک ایم این اے کے الیکشن لڑتے ہیں سر, گوشوارے جمع کراتے ہیں نا, تو بات ہے گوشواروں میں آپ نے کیا داخل کیا کیا نہیں کیا. جی سر, جی سر. ایک نوٹس آیا ہوا, وکیل کا فون آیا کہ آفتاب صاحب آ جائیں, آپ کے بیٹھ کے یہ نوٹس آیا, اس کا جواب دینا ہے. اچھا دیکھیں بینش, ہمیں آگے بڑھنا ہے. اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ میں اس وقت کسی سے بھی آپ پوچھیں گے نا, وہ کہے گا کہ مجھے تو بھائی میرے گھر کا راشن کی بات کرو, میرے بجلی کے بل کی بات کرو, میرے گیس کی لوڈ شیڈنگ کی بات کرو, مجھے کسی کے بیٹی ہونے یا بیٹے ہونے سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. ہم آپ لوگوں کو ووٹ اس لیے دیتے ہیں کہ آپ ہمارے لیے آسانیوں کا معاملہ فرمائیں, آپ ہمارے روزگار کی فکر کریں, آپ ہمارے طالب علموں کو, جس طرح ہزاروں طالب علم اس وقت پھنسے ہیں ملک سے باہر ہیں, ان کی فکر کریں کہ ہمیں ان کو تعلیم یہاں دلوانی ہے, اور یہاں پہ معاملہ تعلیم کے آسان کرنے ہیں. اتنی مہنگی تعلیم نہیں ہونی چاہیے. بینش, میں آپ یقین کریں میں ایک ایم این اے تو ضرور ہوں, لیکن میں بہت غریب ایم این اے ہوں. کبھی آپ آئیں گی تو میں آپ کو دکھاؤں گا اپنا گھر, تو آپ خود حیران ہو جائیں گی کہ یار آفتاب بھائی آپ ادھر رہتے ہیں. اور اس کے بعد میری بچی ہے, مجھے 20 لاکھ روپیہ اس کو سال کا اس کی فیس جمع کرانی ہے. اب میں یہ پریشان بیٹھا ہوں کہ میں اس کی تعلیم کو کنٹینیو کروں یا کیا کروں. نہیں, اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے. آفتاب بھائی آپ کہہ رہے ہیں تو میں مان لیتی ہوں, ورنہ پاکستان میں اگر کوئی شخص ایم این اے کا الیکشن لڑ رہا ہو اور سر اس کا تعلق بھی پی ٹی آئی سے ہو, مطلب پی ٹی آئی کی وہ ایلیٹ قسم کی جماعت سے, کیونکہ عمران خان صاحب تو یہ کہتے ہیں کہ سارے پڑھے لکھے ایجوکیٹڈ لوگ میری پارٹی کے ہیں, ایک سرٹن کلاس کے لوگ, اور سر وہ کہے کہ میں غریب ہوں یا میرے پاس بچوں کی فیس کے پیسے نہیں ہیں, سر میرے لیے ماننا مشکل ہوگا. لیکن میں آپ کو جانتی ہوں, آئی ریسپیکٹ یو وٹ ایور یو آر شیئرنگ ود می. سر آپ کو مزے کی بات بتاؤں, جی, آپ کے نیوز ون جو کراچی کے اندر ہے نا, جی, جتنے بھی رپورٹر ہیں یا جو ہے, ان سب سے آپ پوچھ لیں, وہ کہیں گے یار آفتاب بھائی کے پاس جاتے ہیں اور وہ نہ کوئی چوکیدار ہے نہ کوئی کچھ ہے, وہ خود ہی اٹھ کے پانی پلا رہے ہوتے ہیں اور خود ہی کام کر رہے ہوتے ہیں, اور ایک چھوٹے سے فلیٹ میں رہتے ہیں. اور یہ میں آج سے نہیں رہ رہا, 1985 سے اسی فلیٹ میں رہ رہا ہوں. ٹھیک ہے, سمجھے نا. تو یہ اس لیے نہیں کہ دیکھیں میں سیاست کرتا ہوں, میں نے بالکل کی ہے, اور آج سے نہیں کر رہا, میں 17 سال کی عمر سے کر رہا ہوں. اور الحمدللہ مجھے یہ فخر ہے کہ کوئی آدمی آ کر یہ نہیں کہہ سکتا کہ آپ کے اوپر 1 روپے کا بھی کوئی لین دار نکلتا ہے. میں اپنی تکلیف خود برداشت کرتا ہوں. اچھا ہمیں یہ اس لیے میں یہ بات کر رہا ہوں کہ میں جس حلقے سے بلانگ کرتا ہوں وہ ایک غریب ترین حلقہ ہے کراچی کا, اور وہاں پر لوگ یقین کریں کہ اتنے پریشان ہیں. اور ہم اگر اس قسم کی گفتگو لے کے بیٹھیں گے نا, تو قسم خدا کی میں قسم کھا کے کہہ رہا ہوں, وہ کہیں گے آفتاب بھائی آپ پاگل تو نہیں ہو, ہم آپ سے آٹے کی بات کر رہے ہیں, ہم آپ سے اپنے بچوں کی دوائی کی بات کر رہے ہیں, آپ ہمیں قصے سنا رہے ہو کہ فلانے کا یہ قصہ. لوگوں کا انٹرسٹ نہیں ہے اس وقت. ہمیں ٹھیک ہے, لوگوں کا انٹرسٹ نہیں ہے, لیکن پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا کا ٹیم اس کا بہت زیادہ انٹرسٹ ہے. اس کے اوپر میں واپس آتی ہوں سر, آتی ہوں واپس آپ کے پاس, مجھے باقی پینلسٹ کو بھی شامل کرنا ہے. سحر کامران صاحبہ, تنخواہ چھپانا جرم ہے تو بیٹی چھپانا جرم کیوں نہیں ہے؟ کیا یہ دوہرا معیار نہیں ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ معیار اگر انصاف کا ہمارے ملک میں اچھا ہوتا تو معاشرہ بھی بہتر ہوتا. لیکن بہرحال میں کسی کی ذاتی اخلاقی کیس پہ بات بالکل نہیں کرنا چاہوں گی, لیکن یہ ضرور کہوں گی کہ معاشرے کے اندر جو آدھی سے زیادہ جو تکلیفیں ہیں, جو مشکلات ہیں, ان کی وجہ ہمارے انصاف کا نظام ہے. جو ایک لوگ جو ہیں وہ ایٹیاں رگڑتے رگڑتے عدالتوں کے اپنی جان ہار جاتے ہیں, ان کو انصاف نہیں ملتا. اب کوئی ڈیٹرنس کریٹ نہیں ہوتی کسی کرائم کے خلاف, کیونکہ انصاف نہیں ہوتا. تو میں تو انصاف کے معیار کو اس لحاظ سے دیکھوں گی جب ہر پاکستانی کے اندر اتنا اعتماد پیدا ہو کہ اگر وہ تھانے میں جائے تو اس کی رپورٹ درج ہو جائے, عدالتوں میں کیس جائے تو بر وقت انصاف مل جائے, اور ایک معاشرے کے اندر بہتر نظام ہو جائے. یہاں پہ ہمارے یہاں کیس بنتے ہیں سیاسی بنیادوں کے اوپر, لوگوں کی کردار کشی ہوتی ہے, اور میں تو اس کو ہمیشہ جو ہے اس کی بھرپور مذمت کرتی ہوں کہ یہ جو چند دنوں کی ایک جو کسی کے لیے سینسیشنل خبریں ہوتی ہیں, وہ اس کے جس کو ٹارگٹ بنایا جاتا ہے اس کے لیے, اس کے گھر والوں کے لیے کتنی مشکل ہوتی ہے.
मैं तो ये कहूंगी कि मैं इमरान खान साहब के बारे में कोई बात नहीं करना चाहती, लेकिन इमरान खान साहब जो है कम से कम मोटरवे पे हादसे का शिकार होने वाली उस खातून से तो माफी मांगे जिसके लिए उन्होंने कहा था कि ये इस वक्त क्यों सफर कर रही है। क्या वो उनसे तो माफी मांगे, उन खवातीन से जो है तशद्दुद का शिकार हुई, ज्यादती का शिकार हुई, और उनपे कहा कि इन्होंने ऐसा लिबास क्यों पहना। ठीक है, मैं समझती हूँ कि पहले हम आपके किरदार पे बात नहीं करते, आप बाकी उनके किरदारों पे उंगलियां उठाना बंद कर दें। आपने जहां अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं की उस पर शर्मसार हूँ। बाकी ये कि हम तो, क्या आपको एतमाद है या मुझे एतमाद है कि हम इंसाफ के लिए दरवाजा खटखटाएंगे तो हमें इंसाफ मिलेगा? क्या हमने नहीं देखा कि हमारे, चाहे आप एक की बात कर रही हैं नवाज शरीफ साहब की केस की, क्या मरियम नवाज साहिबा गिरफ्तार नहीं हुई? क्या फरियाद तारपुर साहिबा गिरफ्तार नहीं हुई? क्या इन्हीं अदालतों में पेशियां नहीं हुई? क्या जो है आसिफ अली जरदारी साहब साबिक सदर मुमलिकत गिरफ्तार नहीं हुए और अब वो सदर मुमलिकत है आज? क्या आज से माफी मांगी अदालतें? क्या जो है यूसुफ रज़ा गिलानी सिटिंग प्राइम मिनिस्टर 30 सेकंड के अंदर उनको नाअहल नहीं कर दिया गया? क्या ये वक्त गुजर के वापस आ सकता है? नहीं। हर एक पे जिसकी किरदार कशी होती है ये वक्त नहीं आ सकता। हम किरदार कशी पे यकीन नहीं रखते, लेकिन मैं ये कहूंगी कि हमारे अदालती निजाम पे सिर्फ छोटा सा सवाल में कह, हम अदालतों का एहतराम करते हैं, हम सब कुछ सह के भी बर्दाश्त करते हैं, लेकिन आप कम से कम पाकिस्तान के आम आदमी को इतना यकीन तो दिलाएं कि इंसाफ है, इंसाफ होता है और बर वक्त होता है। ये काश हो जाए। बिल्कुल। ताहिरा औरंगजेब साहब इन सारी सिचुएशन पे कमेंट करें। इमरान खान हो तो मुदाखलत हराम होती है, लेकिन अगर कटहरे के अंदर मुजरिम है और उस मुजरिम का नाम अगर नवाज शरीफ है तो फिर मुदाखलत जो है वो हलाल होती है। ये किस तरह के डबल स्टैंडर्ड्स हैं जो अदलिया की तरफ से हमें नजर आ रहे हैं। कीपिंग दिस थिंग इन माइंड कि आज सेनेटर्स ने तो खूब अपनी भड़ास निकाली आज सेनेट के अंदर। क्या तलाल चौधरी, क्या फैसल वाडा, सब ने अदलिया के साथ ये शिकायत की कि भाई अगर जजेस की इज्जत है तो जो सेनेटर्स हैं, जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, उनकी। कम बैक जी, पैनलिस्ट मेरे साथ मौजूद हैं। ताहिरा औरंगजेब साहिबा हैं, सहर कामरान हैं, एंड ऑफ कोर्स वेरी ऑनरेबल आफ्ताब जहांगीर साहब मेरे साथ मौजूद हैं। आफ्ताब जहांगीर साहब, सिलेक्टिव जस्टिस और तौहीन अदालत में तफरीक के इल्ज़ामात, सिलेक्टिव जस्टिस के ऊपर तो ऑलरेडी बात हो ही रही है, तौहीन अदालत का अगर आप अपडेटेड नहीं हैं या दिमाग में नहीं है या भूल गए हैं तो मैं बता देती हूँ कि फैसल वाडा साहब ने पगड़ी वाली बात कर दी तो तौहीन अदालत का नोटिस कॉल कर लिया गया, 15 दिन का बाद जवाब दें, खुद इन पर्सन हाजिर हों, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। रऊफ हसन साहब, अब तो खैर ऑफ कोर्स अब तो हमदर्दी होती है, जाहिर सी बात है, उनका पूरा जबड़ा कटा हुआ है व्हाट्सोएवर, लेकिन जो उन्होंने बातें चीफ जस्टिस के बारे में की, जो उन्होंने बातें पाकिस्तान के निजाम के बारे में की, टाउट तक बोल दिया, उसके ऊपर कुछ भी नहीं। पहली बात तो ये कि फैसल वाडा साहब जो हैं ये वो आप लोगों के आज बड़े पसंदीदा हो गए हैं। नहीं सर, मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा, मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा। ये बात मत करें, ये फेवरेटिज्म की बात मैं यहाँ पे नहीं कर रही हूँ। मैं कह रहा हूँ ये सर आप ही की देन है ना। अब आजकल आपको फैसल वाडा पसंद नहीं है तो आप जबरदस्ती हमारे पे थोप रहे हैं कि जी हमें पसंद है। आप ही लेकर आए थे उनको। जी सर। शहर कराची का है फैसल वाडा। जिस दिन पार्टी के अंदर शामिल हो रहा था, मैं जिस जगह पे वो शामिल हो रहा था मैं वहाँ मौजूद था। ठीक है। अच्छा, इसलिए मैं फैसल वाडा साहब को, क्योंकि मेरे दोस्तों में से भी हैं, मैं उनको बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ। जब वो आके जूता जब वो टेबल के ऊपर रख दे एंकर के सामने, तो उस वक्त तो कहते हैं कि जी ये देखो बड़ा जुल्म कर दिया है। और अब जो है, तो पहले अभी किसी ने उनसे सवाल किया एक प्रोग्राम के अंदर कि आप ये तो बताएं कि आप किस पार्टी से हैं, तो वही हंस रहे हैं कि कमाल है यार कि पीपल्स आजाद उम्मीदवार को पीपल्स पार्टी भी और दूसरी पार्टियां एमपीएम भी वोट दे रही हैं। भाई पार्टी ज्वाइन कर लो। लेकिन इसलिए कि जब सवाल करने वाले ने किया तो उसका मकसद ये था कि वो आप जिस पार्टी से ताल्लुक रखते हैं वो हमें पता है। अच्छा देख, मैं इस चक्कर में नहीं पड़ता, मैं सिर्फ आपसे ये बात करूंगा बेनिश, अब वक्त बहुत गुजर गया है, हमें चीजों को बेहतर करना है, और वो चीजें तब बेहतर होंगी कि जब मीडिया, हम और भी एक्टिविस्ट जो हैं वो मिलकर एक ऐसे वो करें कि जिससे लोगों को ये एहसास हो कि अब हमारी आवाज बन रही है, मीडिया भी हमारी आवाज बन रहा है। और सारी सर सियासतदान और पॉलिटिकल पार्टीज भी तो लोग होते हैं ना। अगर सियासतदान और पॉलिटिकल पार्टीज को ही नहीं लग रहा है कि उनके साथ इदारे एक सा सलूक कर रहे हैं या पाकिस्तान के अंदर एक सा कानून चल रहा है, तो कैसे आगे बढ़ा जाएगा? आप हर बात के जवाब में मुझे कह देते हैं कि आगे बढ़े, ये आपका बड़प्पन है सर, लेकिन कहने से तो आगे नहीं बढ़ा जाएगा ना। जी सर। मैं आपको बताता हूँ, हनीफ अब्बासी साहब ने एक इल्जाम लगाया, ठीक है, और उसके काउंटर में एक इल्जाम आया, और बड़े मतलब संजीदा शख्स और बड़ी ऑनरेबल पोस्ट के ऊपर एक्टिंग वजीर आजम जो है, केयर टेकर वजीर आजम जो है, वो इल्जाम लगा रहे हैं।
اس کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ نہیں ہونی چاہیے. وزیر اعظم لگا رہے ہیں اور موجودہ MNA جو ہیں وہ لگا رہے ہیں ایک دوسرے پر, تو اس کی تحقیقت یہ ڈائریکٹ پبلک کا بالکل ہونی معاملہ ہے. چاہیے, بالکل ٹھیک ہے, بالکل ہونی چاہیے. اربوں روپے کی کہانی جو کہ عوام کی ہے, جس سے ڈائریکٹ عوام انوالو ہے, اس کا یہ تحقیقات ہونی چاہیے کہ بھئی کیا ہے. میں اپنی داد رسی کس کے پاس لے کے جاؤں؟ میں وزیر اعظم کو, کاکڑ صاحب کو عدالت میں بلاؤں گا. میں نے ابھی اس دن اپنے وکیل سے کہا ہے کہ کاکڑ صاحب کو وٹنس کے طور پہ بلاؤ کہ بھئی انہوں نے کہا ہے کہ فارم 47 کی کہانی ہے, تو فارم 47 کے ہم شکار ہیں, ہمارے اس میں انصاف ملنا چاہیے. بات یہ دیکھیں, آج میں آپ کو بنش آپ کہیں گی کہ میں نے یہ ابھی تقریباً 2 سال 2.25 سال جو گزارا ہے, اس میں نے یہ محسوس کیا ہے کہ میرے پاس 2 ہی راستے تھے, یا تو میں سیاست چھوڑ دوں اور یا پھر میں یہ ہے کہ اس قسم کی سیاست کروں گی جس قسم کی لوگ چاہتے ہیں. تو وہ لوگ جو چاہتے ہیں وہ سیاست میں کر نہیں سکتا, تو میرے پاس دوسرا راستہ یہی رہ جائے گا, یا اگر عوام مجھے کہیں ریجیکٹ کر دے تو الگ بات ہے کہ میرے پھر سے سیاست چھوڑنے کی بات کروں گا میں. لیکن دیکھیں بنش, ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے, غریب ضرور ہے لیکن آفتاب بھائی مجھے آپ کی بات سن کے نا بڑا دکھ ہوا آپ کے لیے. میں بڑی سمپتائز کر رہی ہوں. مجھے پکا یقین ہے کہ طاہرہ اورنگزیب صاحب اور سحر کامران بھی آپ سے ہمدردی رکھیں گی اور اس بات سے ایگری کریں گی کہ آپ جیسے ورکنگ کلاس کے ایک سیاستدان کو, ورکنگ کلاس کے ایک MNA کو, آپ کے پارٹی کے لیڈرز, آپ کے پارٹی کے چیئرمین, انہوں نے اپنے بیانیے کی وجہ سے یہاں تک پہنچا دیا ہے. اب دیکھیں جیسے کہ پرویز الہی صاحب نکلے ہیں باہر جیل سے 1 سال کے بعد, وہ کہہ رہے ہیں کہ جو سارا کیا دھرا ہے نا وہ محسن نقوی کا ہے, کیونکہ محسن نقوی اس ٹائم پر نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب تھے. لیکن عمران خان ہو, رؤف حسن ہو, گوہر خان ہو, ہر کوئی آپ کی پارٹی کا, ہر کوئی جو اس وقت نیشنل اسمبلی کے اندر ہے جو کہ سنی اتحاد سے بھی تعلق رکھتے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی, نہ محسن نقوی نہ کوئی, یہ سارا کچھ اسٹیبلشمنٹ نے کیا ہے. اب سر اس کا خمیازہ آپ جیسے لوگوں کو بھگتنا پڑ رہا ہے. یہ وکیلوں سے بات کرنے کے بجائے جو آپ کے پارٹی کے وکیل ہیں نا, جو پارلیمنٹ پہ بیٹھے ہیں, آپ ان کو بیٹھ کے سمجھائیں. مجھے سیریسلی ترس آ رہا ہے آپ کے اوپر. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ڈسکشن کو آگے لے کے جائیں گے. بریک کے بعد آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. سحر کامران صاحبہ, محسن نقوی کے اوپر الزام لگا رہے ہیں پرویز الہی صاحب کہ سارا کچھ محسن نقوی کا کیا دھرا ہے, which is completely opposite of what پاکستان تحریک انصاف is saying. آپ پیپلز پارٹی اس بارے میں کیا سوچتی ہے, کیونکہ محسن نقوی صاحب تو آپ کی دین ہے نا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی کوئی دین نہیں ہے. پیپلز پارٹی اصولوں پہ سیاست کرتی ہے. اور باقی میں سمجھتی ہوں کہ جو اس وقت سنی اتحاد کونسل کاؤنس کو, تحریک انصاف کو, پارلیمان میں تو سنی اتحاد کونسل بیٹھی ہے, وہ ان کے پاس ایک ہی ایجنڈا ہے کہ آپ نے کیوس پیدا کرنا ہے, انتشار. ٹھیک ہے, جو بھی جا کے بانی تحریک انصاف سے مل کر آتا ہے وہ اس کو ایک لائن دے دیتے ہیں کہ بس تم نے یہ کرنا ہے. اور وہ خود اپنی جماعت میں بھی اسٹیبلٹی نہیں چاہتے. وہ جو کہتے تھے نا کہ میں بارودی سرنگیں بچھا کے گیا ہوں, تو بارودی سرنگیں انہوں نے اپنی جماعت میں بھی بچھائی ہیں, اور وہ بیانیے کی بارودی سرنگیں ہیں. آپ بھی دیکھیں کہ ایک دن ایک شخص کو اپنا ترجمان مقرر کرتے ہیں, اگلے دن دوسرے کو کر دیتے ہیں, تیسرے دن تیسرے کو کر دیتے ہیں. مقصد صرف یہ ہے کہ وہ چاہتے نہیں ہیں کہ ان کی غیر موجودگی میں جماعت بھی کوئی کردار ادا کرے پارلیمان میں بیٹھنے کے باوجود. صرف انتشار جو ہے وہ برپا رہے. یہ ان کا ایجنڈا ہے. آپ یہ دیکھ لیں کہ پاکستان 2 قدم آگے بڑھنے لگتا ہے, کوئی انویسٹمنٹ کی بات ہونے لگتی ہے, کوئی جو ہے اہم واقعہ ہونے لگتا ہے, ایک عجیب و غریب قسم کا بیان آ جاتا ہے. آپ کہیں گی کہ کیا یہ آئسولیشن میں آتے ہیں؟ کوئی بیان آئسولیشن میں نہیں آتا. یہ ایک منظم اسٹریٹجی کا حصہ ہے جس کا صرف ایک ہی مقصد ہے, کیوس, جس کا مطلب ہے انتشار, جس کا مطلب ہے پولیٹیکل انسٹیبلٹی, اور فائنینشلی جو ہے ایک آپ کے اندر جو ہے وہ فائنینشیل انسٹیبلٹی, کہ آپ کی جو ہے یہ جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے وہ لنک ود اکنامک انسٹیبلٹی. تو وہ یہ چاہتے ہیں, یہ ان کا مقصد ہے. آپ اور اس پہ آپ کو کوئی شک کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آج کوئی نئی اسٹریٹجی نہیں ہے. یہ 2014 کے دھرنے میں بھی ہنڈی سے پیسہ بھیجنے کی ترغیب, اس کے بعد حکومت میں آنے کے بعد اب جب مصداق معیشت ان کو آفر کیا گیا تو انہوں نے اپنے آپ کو آئسولیٹ کیا. اس کے بعد جب یہ حکومت سے نیچے اترے تو انہوں نے ایوان کے اندر کہا کہ جی میں وزیر اعظم نہیں تو پارلیمان کی نفی کر دیں. جہاں پاکستان 2 قدم آگے بڑھنے لگتا ہے, کوئی اہم وزٹ ہونے لگتا ہے, یہ اسی قسم کی بات کرتے ہیں. تو یہ اور کوئی نہیں ہے, ان کے بیانیہ جو ہے وہ صرف ایک بارودی سرنگ ہے جس کو وہ روزانہ وہ لینڈ مائن بچھاتے ہیں اور کہتے ہیں اس کا شکار پاکستان.
पॉइंट टेकन। ताहिरा औरंगजेब साहिबा, माय फाइनल क्वेश्चन टू यू इससे बिल्कुल हटकर है। सर, हम ये खबरें सुन रहे हैं कि मोहसिन नकवी को हटाकर राना सनाउल्लाह को मुशीर दाखिला बनाने की खबरें आ रही हैं, ये गर्दिश कर रही हैं, ये किस हद तक करेक्ट हैं? ये राना सनाउल्लाह साहब क्या मोहसिन नकवी साहब को टेक ओवर करने वाले हैं, ऐसी कोई बात है? आप अभी लाहौर से आई हैं, मीटिंग करके आई हैं। कोई बात नहीं है। नहीं, वो मीटिंग इस सिलसिले की नहीं थी। वो तो मीटिंग मियाँ साहब को मुस्लिम लीग नून की दोबारा सदर बनाने के लिए थी, CWC की मीटिंग। वो उसमें ये कोई एजेंडा नहीं था। और जहाँ तक मेरा बतौर एक सियासी कारकुन के एक दिमाग चलता है, ना तो राना सनाउल्लाह साहब मोहसिन नकवी की जगह लेना चाहते हैं, ना लेंगे, और ना ही मोहसिन नकवी साहब जो हैं, जो किरदार अदा कर रहे हैं वज़ीर दाखिला, मरकज़ी वज़ीर दाखिला का, उससे किसी को शिकायत होनी चाहिए। सबसे बड़ी बात यह है, मैं तो ये कहती हूँ कि PTI का जो बानी है, जब वो अपोजिशन में बैठते हैं तो वो किरदार वो अदा नहीं कर सकते। जब उनकी गवर्नमेंट बनती है तो बनी बनाई गवर्नमेंट को वो कहते हैं कौमी असम्बली तोड़ी जाए, सूबाई असम्बली KPK की तोड़ी जाए, पंजाब जहाँ उनकी हुकूमतें थी पंजाब की तोड़ी जाए, बजाय इसके कि वो अपने दौरे हुकूमत में कोई अच्छे काम करें, तारीख में जो लिखे जाएं, जो उनको कोई अच्छे तरीके से याद करने का सबब बने। हर जगह इंतशार, हर जगह धरने, हर जगह एहतजाज, हर वक्त ऐसे हालात पाकिस्तान को के लिए मौजू नहीं होते। और सबसे बड़ी बात यह, उनका जो नारा ही है वो बड़ा बुनियादी गलत है कि अगर इमरान खान नहीं तो कुछ भी नहीं, अगर इमरान खान नहीं तो पाकिस्तान भी नहीं। ये वो सोच है, ये वो इंतशार है जो उनके ज़हनों में है, जिससे पाकिस्तान को उन्होंने डुबोने की पूरी कोशिश की। अल्लाह ताला का फजलो करम है, पाकिस्तान का वजूद 27 रमज़ान में मुबारक को आया और पाकिस्तान को बचाने के लिए तमाम दीगर सियासी जमातें इकट्ठी हो जाती हैं और वो पाकिस्तान को इस भंवर से निकालती हैं। बिल्कुल जी, पाकिस्तान सबसे पहले आज है। महंगाई कम हो रही है, आज पेट्रोल कम हो रहा है, हो गया, आज डीजल कम हो गया, आज रोज़मर्रा की अशिया कम हो रही हैं। आटे के तोड़े में 800 रुपया का फ़र्क पड़ा है, आज़ाद कश्मीर में 2000 का तोड़ा हो गया। ये तमाम काम हमें याद रखने चाहिए। यही वो काम है जो अवाम को रिलीफ दे सकते हैं। और पाकिस्तान है तो सियासत है, पाकिस्तान है तो हम हैं, पाकिस्तान है तो हमारा वजूद है। इसी नोट पाकिस्तान के बगैर प्रोग्राम को कुछ भी खत्म नहीं कर है। देते हैं। जैसे ताहिरा साहिबा ने बड़ी अच्छी इसको एंडिंग दी है कि कुछ अच्छी अच्छी खबरें भी आ रही हैं। ताहिरा साहिबा आप आती रहा करें, हमें बताती रहा करें अच्छी अच्छी खबरें। और पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। फीडबैक का इंतजार रहेगा। मेहमानों का शुक्रिया, कल मिलते हैं।